अमरीकी दौरा हुकूमत के गले क्यों पड़ गया? मोहसिन नकवी को एक बार फिर शर्मिंदगी का सामना, मगर क्यों? इमरान खान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को क्या पैगाम दिया? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, उनका कहना था कि मोहसिन नकवी अमेरिका में एक अहम दौरे पर हैं और इस दौरे से एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत की बहुत सी उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। वो ये समझते हैं कि मोहसिन नकवी उनका सबसे करामत मोहरा है जो डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया में पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत और सरकार के हवाले से नरम रवैया पैदा कर सकता है। मगर अभी तक मोहसिन नकवी ट्रंप इंतजामिया के जिस भी बंदे से मिले हैं या अमेरिकन पॉलिटिशियन से मिले हैं, तो मोहसिन नकवी से फौरी मिलने के बाद उसकी एक ही ट्वीट होती है और वो ये है कि फ्री इमरान खान। नाजरीन, इस वजह से हुकूमत और मोहसिन नकवी को काफी ज्यादा शर्मिंदगी उठाना पड़ रही है, क्योंकि मोहसिन नकवी यहाँ पर मौजूद हुकूमती नुमाइंदों को ये बता कर गए थे कि उनकी अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के साथ काफी अच्छे ताल्लुकात हैं और वो बआसानी ट्रंप इंतजामिया तक रसाई हासिल कर लेंगे। मगर अभी तक ट्रंप इंतजामिया के किसी अहम नुमाइंदे से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। फिलहाल उनकी मुलाकात मुख्तलिफ अमेरिकन पॉलिटिशियन से हुई, मगर उन्होंने भी मोहसिन नकवी से मिलते साथ ही इमरान खान की रिहाई का मुतालबा कर दिया। मोहसिन नकवी अमेरिका में इमरान खान मुखालिफ लॉबी भी कर रहे हैं और इसकी काफी तगड़ी कोशिशें कर रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान का सफारत खाना उनके साथ भरपूर अंदाज में काम कर रहा है। इसके साथ साथ इस पर काम इसलिए भी किया जा रहा है ताकि अमेरिकन सरकार तक ये पैगाम पहुंच सके कि जो काम आप लोगों को पाकिस्तान से दरकार है वो इमरान खान नहीं, हम हर तरह का मामला आपके साथ एडजस्ट करने को तैयार हैं। लेकिन नाज़रीन, दूसरी तरफ ओवरसीज पाकिस्तानी भी इस सारे मामले पर भरपूर अंदाज में वर्किंग कर रही हैं और मोहसिन नकवी को उन्होंने कांग्रेशनल मीटिंग में खुसूसी तौर पर टारगेट किया था। नाजरीन, याद रहे कि कल के रोज अमेरिका में एक कांग्रेशनल मीटिंग हुई जो ओवरसीज पाकिस्तानियों की अनथक मेहनत और कोशिशों का नतीजा थी। इस कांग्रेशनल मीटिंग में अमेरिकन पॉलिटिशियंस ने शिरकत की और यहाँ पर ओवरसीज पाकिस्तानियों समेत मुख्तलिफ पाकिस्तानी सहाफ़ी, जिसमें वजाहत सईद, डॉक्टर मोहित पीरजादा और पीटीआई रहनुमा डॉक्टर शहबाज गिल ने शिरकत की और उन्होंने भरपूर तरीके से 26 नवंबर और 9 मई को होने वाले मजालिम के बारे में हुकूमत के खिलाफ एक मुकम्मल चार्जशीट कांग्रेसमैन के सामने रखी। इसके अलावा ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मोहसिन नकवी को तमाम हालात का जिम्मेदार करार देते हुए उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा भी किया। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने मोहसिन नकवी का 26 नवंबर से एक रात पहले बयान भी सबके सामने रखा और बताया कि कैसे मोहसिन नकवी ने निहत्ती आवाम को धमकियां दी कि उन्हें गोलियों से उड़ा दिया जाएगा और उन्हीं के ऑर्डर्स पर 26 नवंबर को कत्ले-आम किया गया, जिसमें पीटीआई के निहत्ते वर्कर्स को गोलियां मारकर शहीद किया गया। नाज़रीन, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि मोहसिन नकवी ने जिस तरह की फसाइयत पाकिस्तान में ढाई है, ऐसा कोई भी अवामी सियासतदान नहीं करता, क्योंकि हर सियासतदान को पता है कि आज अगर वो हुकूमत में है तो कल को वो अपोजिशन में होगा और अगर आज की हुकूमत ने अपोजिशन के साथ सख्ती की, कल को जब खुद अपोजिशन में जाएंगे तो खुद भी सख्तियों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए अवामी सियासतदान उतनी ही सख्ती करते हैं जितना उनको पता है कि बदले में वो सह सकेंगे। लिहाजा मोहसिन नकवी एक अवामी सियासतदान ना होने के नाते तमाम तर फसाइयत कर गुजरा। उसको जो भी कहा गया उसने वो तमाम चीजें की, क्योंकि उसे मालूम है कि वो सियासतदान नहीं बल्कि एक मोहरा है और मोहरों की मुद्दत महदूद होती है। नाज़रीन, इमरान रियाज ने एक और इंकशाफ किया कि मोहसिन नकवी के हवाले से मुस्लिम लीग नून को भी सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो ये समझते हैं कि सारा का सारा काम मोहसिन नकवी करता है, जबकि 26 नवंबर समेत तमाम की तमाम फसाइयत हुकूमत के गले में आ जाती है, जबकि 26 नवंबर में सबसे ज्यादा अहम किरदार मोहसिन नकवी का था। लिहाजा वो मोहसिन नकवी के कारनामों से खुद को दूर रखने की कोशिश करते हैं और उनकी यही कोशिश होती है कि मोहसिन नकवी अपनी तमाम तर करतूतों की जिम्मेदारी खुद ले, क्योंकि उनको पता है कि कल को इनकी हुकूमत भी जानी है और उन्होंने अपोजिशन में बैठकर एहतजाज की सियासत भी करनी है। उसके बाद नाजरीन, इमरान रियाज ने कहा कि मोहसिन नकवी जो मुलाकातें कर रहे हैं उनका सबसे अहम पहलू ये है कि पाकिस्तान की रियासत ये असेस करना चाह रही है कि मौजूदा इंतज़ामिया के ओवरऑल रिस्पॉन्स से उनको क्या चीज़ें सीखने को मिलती हैं और इसी नतीजे पर पाकिस्तान की रियासत अमेरिका के साथ अपनी पॉलिसी को तश्कील देगी। मोहसिन नकवी को इन हालात को जानने के लिए भेजा गया है ताकि पाकिस्तानी सरकार उस मुताबिक मुस्तकबिल के लाए अमल का तयन कर सके।
سب سے اہم چیز جس پر کام کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے ٹرمپ سرکار کو ایسا کچھ آفر کیا جائے جس کے بدلے وہ انسانی حقوق کی معاملے پر خاموشی اختیار کریں اور بائیڈن سرکار کی طرح ان کو مکمل انداز میں سپورٹ کریں۔ اور دوسری چیز دوستو یہ ہے کہ پاکستان کی ریاست چاہتی ہے کہ ان کو کچھ وقت مل جائے تاکہ وہ عمران خان سے ڈیل کرنے کی کوئی منصوبہ بندی کر سکیں۔ چونکہ فی الحال عمران خان کسی بھی ڈیل کے لیے تیار نہیں ہے اور انٹرنیشنل دباؤ بھی بڑھتا جا رہا ہے، تو پاکستان کی سرکار کو یہ معلوم ہے کہ کبھی نہ کبھی انہیں عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا، مگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک عمران خان کچھ گارنٹیز نہیں دے گا تب تک اس کو باہر نہیں آنے دیں گے۔ اگر بغیر کسی گارنٹی یا ڈیل کے عمران خان باہر آیا تو وہ عوامی طاقت کے بلبوتے پر سب کو بہا کر لے جائے گا۔ محسن نقوی نے بھی واپس آ کر پاکستان کی ریاست کو یہی بریفنگ دینی ہے کہ امریکہ میں اصل حالات کیا ہیں اور کیا پاکستان کی ریاست اس کو اپنے مطابق کر پائے گی یا نہیں، اور اس میں کس طرح کی لابنگ کا استعمال ہوگا۔ ناظرین، اب محسن نقوی کے آنے کے بعد ہی حالات کا صحیح اندازہ ہو سکے گا۔ دوسری جانب دوستو، عمران ریاض نے بتایا کہ عمران خان نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں انہوں نے اپنے ٹویٹر میں کہا ہے کہ صاحبزادہ حامد رضا کے گھر اور مدرسے پر غیر قانونی چھاپے کی سختی سے مذمت کرتا ہوں۔ اردلی حکومت ایک جانب مذاکرات کا ڈھونگ رچا رہی ہے اور دوسری جانب انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری رکھے ہوئی ہے۔ ہم اس چھاپے کے بعد مذاکرات کا عمل فوری طور پر روک رہے ہیں۔ مذاکراتی کمیٹی کے ترجمان اور ہمارے اتحادی کے گھر پر چھاپا ہماری مذاکراتی کمیٹی پر حملہ ہے۔ اس دوگلے پن اور بدنیتی پر مبنی مذاکراتی عمل سے کوئی خیر برآمد نہیں ہو سکتی۔ میں نے اپنی جماعت کو ہدایت جاری کی ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو پاکستان میں قانون کی حکمرانی، جمہوریت کی بقا اور انسانی حقوق کی پابندی کی خاطر اعتماد میں لیں۔ ہم اس جعلی حکومت کے خلاف گرینڈ قومی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ہر جانب عدم استحکام کے ڈیرے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 سینئر ترین ججز صاحبان پر مشتمل کمیشن کا قیام کیا جائے تاکہ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات میں ملوث اصل ذمہ داروں کا تعین ہو سکے۔ اس کے بغیر ہمیں کوئی کمیشن قابل قبول نہیں ہے۔ ملک ریاض کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر وہ اپنا منہ کھولیں گے تو بہت سے لوگوں کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میں ملک ریاض سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ بتائیں کہ پچھلے 30 سال میں کون کون سے ججز اور سیاستدانوں نے ان سے پیسے اور دیگر مالی فوائد حاصل کیے تاکہ قوم کو بھی معلوم ہو سکے کہ اس گند میں کون کون شریک ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو انہوں نے پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اس حکومت کو ترسیلات زر بھیجنا اپنے ہاتھ خون سے رنگنے کے مترادف ہے۔ یہ حکومت اپنے ہی شہریوں کے قتل عام میں ملوث ہے، لہٰذا ان کو ترسیلات زر بھیجنے کا سختی سے بائیکاٹ کریں۔ ناظرین، عمران ریاض نے کہا کہ عمران خان نے فی الحال اپنی پارٹی کو یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ تمام تر مذاکرات کو ترک کر دے کیونکہ صاحبزادہ حامد رضا کے مدرسے اور ان کے گھر پر شدید طریقے سے چھاپے مارے گئے ہیں۔ عمران خان کا یہ موقف ہے کہ جب تک حکومت کمیشن نہیں بناتی اور 26 نومبر اور 9 مئی کی آزادانہ تحقیقات نہیں ہو جاتی تب تک اس مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں، لہٰذا انہوں نے اپنی پارٹی کو یہ کہا ہے کہ اب اگلی نشست نہ کی جائے جب تک حکومت کمیشن کی بات کرنے کے لیے رضامند نہیں ہوتی۔ اب ناظرین، آنے والے دنوں میں اس مذاکرات کا کیا نتیجہ نکلتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔